Schools Kill Creativity by Sir Ken Robinson. So, about this video, we will listen review in Urdu. I am Ijaz Leadership Wala, student at Rehan Teacher Training Institute. आज हम इस सवाल पर बात करेंगे जो शायद हम सबके जहनों में है, लेकिन हम इसे लफ्ज़ों में बयान नहीं कर पाते। क्या आपने कभी सोचा है कि हम अपने बच्चों को स्कूल क्यों भेजते हैं? बज़ाहिर जवाब आसान है, बेहतर मुस्तकबिल के लिए, लेकिन सर केन रॉबिन्सन कहते हैं कि हम जिस मुस्तकबिल की बात कर रहे हैं, उसका नक्शा किसी के पास नहीं है। केन रॉबिन्सन ने अपनी गुफ्तगू का आगाज़ 3 अहम नुकात से किया है। इंसानी तख्लीकियत की वुसअत। दुनिया में जितने भी लोग हैं, इन सब में तख्लीकी सलाहियतें मुख्तलिफ सूरतों में मौजूद हैं। मुस्तकबिल की धुंधलाहट। वो बच्चे जो आज स्कूल में दाखिल हो रहे हैं, वो 2065 में रिटायर्ड होंगे। आज का कोई भी माहिर ये दावा नहीं कर सकता कि 5 साल बाद टेक्नोलॉजी या माशरत की शक्ल क्या होगी। तो हम इन बच्चों को अगले 40 साल के लिए कैसे तैयार कर रहे हैं? सलाहियतों का ज़ियाँ। हम बच्चों के टैलेंट को इस कदर बेदर्दी से ज़ाया करते हैं कि वो बड़े होते होते अपनी फितरी पहचान खो देते हैं। तालीम वो वाहिद चीज़ है जो मज़हब और पेशे की तरह इंसान के दिल के बहुत करीब होती है। अगर आप किसी पार्टी में बताएं कि आप तालीम के शोबे से वाबस्ता हैं, तो लोग आपसे दूर भागने लगते हैं, लेकिन अगर आप इनसे इनकी अपनी तालीम के बारे में पूछें, तो वो आपको घंटों किस्से सुनाएंगे, क्योंकि तालीम हमारी रूह का हिस्सा है। केन रॉबिन्सन एक 6 साला बच्ची का किस्सा सुनाते हैं जो ड्राइंग की क्लास में मगन थी। टीचर ने पूछा, बेटा तुम क्या बना रही हो? उसने कहा, मैं खुदा की तस्वीर बना रही हूँ, माज़अल्लाह। टीचर मुस्कुराई और कहा, लेकिन खुदा को तो किसी ने देखा ही नहीं है। बच्चे ने जवाब दिया, अभी 1 मिनट में देख लेंगे। तो ये महज एक लतीफ़ा नहीं है, एक फ़लसफ़ा है। बच्चे गलत होने से नहीं डरते, वो तजर्बा करने से नहीं घबराते। खौफ का निज़ाम। हमारा तालीमी निज़ाम बच्चों को सिखाता है कि गलती करना सबसे बड़ी बुराई है। गलती नहीं करनी, गलती से डरते हैं। इम्तिहान में नंबर कटना, क्लास में मजाक उड़ना, ये सब खौफ पैदा करते हैं। तख्लीकियत का ज़वाल। रॉबिन्सन का कहना है कि अगर आप गलत होने के लिए तैयार नहीं हैं, तो आप कभी कुछ नया नहीं कर सकते। पिकासो की मिसाल। दुनिया का हर बच्चा पैदाइशी तौर पर आर्टिस्ट होता है। स्कूल उसे ये सिखाता है कि वो आर्टिस्ट नहीं है, बल्कि एक कारकुन है, एक वर्कर बने। हम तख्लीकियत की तरफ बढ़ते नहीं हैं, बल्कि तालीम के ज़रिए हम उससे दूर हो जाते हैं। यहाँ हमें यह समझना होगा कि गलती और तख्लीकियत हम माना नहीं, लेकिन गलती का खौफ तख्लीकियत का सबसे बड़ा कातिल है। जब एक बच्चा ये सोचने लगता है कि अगर मैंने ये किया तो लोग क्या कहेंगे, वहीं उसकी नई सोच का गला घोंट दिया जाता है। आपने कभी सोचा कि दुनिया के हर मुल्क में रियाजी, मैथ्स और साइंस को डांस या मौसीकी पर फोकियत क्यों दी जाती है? क्या रियाजी दान का दिमाग रक्कास के दिमाग से ज़्यादा कीमती है? दुनिया भर के स्कूलों में मज़ामीन की एक दर्जा बंदी है मौजूद है। नंबर 1 रियाजी और ज़ुबानें। नंबर 2 इंसानी उलूम, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, और तीसरी है फ़नून लतीफ़ा, आर्ट्स। ये निज़ाम 19वीं सदी में सनती इनकलाब की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए बनाया गया था। उस वक्त कारखानों को ऐसे मुलाजमीन चाहिए थे जो हिदायत पर अमल करें, हिसाब किताब जाने और नज़्म ज़ब्त के मुताबिक काम करें, उसके पाबंद हों। उस दौर में आर्ट्स से नौकरी नहीं मिलती थी, इसलिए इसे निसाब से बाहर या नीचे रखा गया। केन रॉबिन्सन कहते हैं कि स्कूलों का मकसद यूनिवर्सिटी प्रोफेसर्स पैदा करना बन गया। प्रोफेसर्स वो लोग हैं जो अपने जिस्म को सिर्फ अपने सर को एक मीटिंग से दूसरी मीटिंग तक ले जाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। हम बच्चों को कमर से ऊपर तालीम देना शुरू करते हैं और फिर सिर्फ उनके दिमाग के लेफ्ट ब्रेन, बाएं हिस्से पर तवज्जो देते हैं। हम उनके जिस्म को तालीम से अलग कर देते हैं, जैसे रक्स या खेल का ताल्लुक ज़हानत से ना हो। आइए जलियान की कहानी सुनते हैं। वो लड़की जिससे स्कूल ने नाअहल करार दे दिया था, वो क्लास में टिक कर नहीं बैठती थी।
اس کا دھیان بھٹک جاتا تھا۔ 1930 کی دہائی میں جب جولیان کی ماں اسے ڈاکٹر کے پاس لے گئی تو اس وقت ADHD جیسی بیماریوں کا نام و نشان نہ تھا۔ ڈاکٹر نے جولیان کی حرکات کا مشاہدہ کیا اور اس کی ماں سے کہا کہ اسے ڈانس اسکول بھیجیں، یہ بیمار نہیں، یہ ایک رقاصہ ہے۔ آج کی دنیا میں جولیان کو شاید سکون اور ادویات میڈیکیشن دے کر چپ کرا دیا جاتا، لیکن اس ڈاکٹر کی فہم و فراست نے اسے وہ بننے دیا جو وہ فطری طور پر تھی۔ وہ لڑکی بعد میں دنیا کی عظیم ترین کوریوگرافر بنی جس نے کیٹس جیسے شاہکار تخلیق کیے۔ ذہانت کے 3 پہلو ہیں: ڈائیورسٹی، تنوع۔ ہم دنیا کو مختلف طریقوں سے دیکھتے ہیں۔ کوئی سن کر سیکھتا ہے، کوئی دیکھ کر سیکھتا ہے، کوئی موومنٹ کے ذریعے سیکھتا ہے، کوئی کینستھیٹک لرننگ کے ذریعے۔ دوسرا ہے تحرک، ڈائنامزم۔ انسانی دماغ خانوں میں بٹا ہوا نہیں ہے، بہترین آئیڈیاز تب آتے ہیں جب ریاضی، موسیقی اور آرٹس کا آپس میں ملاپ ہو۔ ہر انسان کا ٹیلنٹ مختلف ہے، انفرادیت ہے ہر انسان کی۔ سر کین روبنسن کا پیغام سادہ ہے: ہمیں اپنے تعلیمی نظام کی مائننگ بند کرنی ہوگی۔ ہم بچوں کے ذہنوں سے صرف نکالنا چاہتے ہیں کہ جو مارکیٹ میں بک سکے، بالکل ویسے ہی جیسے ہم زمین سے کوئلہ نکالتے ہیں۔ ہمیں انسانی ماحولیات، ہیومن ایکولوجی کا ایک نیا ماڈل اپنانا ہوگا۔ ہمیں بچوں کی پوری شخصیت کو پروان چڑھانا ہوگا۔ اگر ہم نے ایسا نہ کیا تو شاید ہم خود تو بچ جائیں، لیکن ہماری تخلیقیت اور ہماری انسانیت اس جدید دور کی نظر ہو جائے گی۔ یاد رکھیں، ہمارے بچے وہ مستقبل ہیں جسے ہم شاید نہ دیکھ سکیں، لیکن ہمیں انہیں اس مستقبل کے لیے نہیں بلکہ ان کی اپنی حقیقت کے لیے تیار کرنا ہے۔ تعلیمی افراط زر، اکیڈمک انفلیشن۔ اس پر بحث کے کیسے پہلے BA کی ڈگری کافی تھی لیکن اب PhD کے بعد بھی نوکری نہیں ملتی۔ تعلیمی عمل کی تعریف۔ رابنسن کے نزدیک تخلیقیت ایسے اوریجنل آئیڈیاز کا عمل ہے جن کی کوئی قدر ہو، ویلیو ہو۔ والدین کو اپنے بچوں کے ان مشاغل کو دبانا نہیں چاہیے جن میں وہ فطری طور پر جن میں وہ بچے اچھے ہیں۔ ان مشاغل کو والدین نہ دبائیں۔ ہر بچے کے اندر صلاحیت ہوتی ہے، ہر بچہ ہی یونیک بچہ ہے، اور ہماری تعلیم جو ہے یہ پرانے زمانے کے لیے تھی، 100 سال پہلے کے لیے تھی، لیکن آج بھی ہم اسی تعلیم کو آگے چلا رہے ہیں۔ تخلیقیت جو ہے نا اتنا ہی اہم ہے جتنے کہ پڑھنا لکھنا عام ہے، لٹریسی ہے۔ ہم اپنے ذہنوں کو ویسے ہی حفاظت کرنی چاہیے جیسے ہم زمین کے وسائل کی کرتے ہیں۔ ہم شاید مستقبل نہ دیکھ سکیں لیکن ہمارے بچے اسے دیکھیں گے، اور ہمارا کام انہیں اس مستقبل کا مقابلہ کرنے کے قابل بنانا ہے۔ 19ویں صدی کے کارخانوں کی ضرورت تھی تو آج کے اسکولوں کو اسمبلی لائن بنا دیا جہاں ہر بچہ ایک ہی سانچے میں ڈالا جاتا ہے۔ آج کے دور میں گوگل اور ایپل جیسے کمپنیوں کو ڈگریوں سے زیادہ تخلیقی سوچ کی ضرورت ہے۔ رابنسن کے خیالات اس جدید معیشت سے کیسے میل کھاتے ہیں؟ جب ایک تخلیقی بچے کو زبردستی ریاضی اور سائنس پڑھنے پر مجبور کیا جاتا ہے تو اس کی خود اعتمادی، اس کی سیلف اسٹیم پر کیا اثر پڑتا ہے؟ کیا ہمارے اسکولوں میں بھی آرٹس اور دیگر جو چیزیں اس کو فالتو سمجھا جاتا ہے؟ ہم سر کین روبنسن کے مشوروں پر کیسے عمل کر سکتے ہیں؟ تو یہ ہماری اس ویڈیو کا ایک مختصر سا ریویو تھا۔ ہمیں اپنے تعلیمی نظام پر غور کرنا چاہیے، اپنے بچوں کو جو کچھ ہم سکھا رہے ہیں اس پہ غور کریں کہ کہیں ہمارے بچوں کا ٹائم تو ویسٹ نہیں ہو رہا، اور ساتھ ہی ہم اپنا پیسہ بھی ضائع کر رہے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔